अस्सलाम वालेकुम चांद नवाब साहब। वालेकुम सलाम फौजिया, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। चांद नवाब साहब, आपका थोड़ा सा चाहूँगी तजर्बा शेयर हो लोगों के साथ, क्योंकि आजकल तो सहाफ़ियों का आपको पता है बहुत बुरा हाल है, ख़बरों के लिहाज से भी मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, शहर छोड़ के जा रहे हैं। तो उस वक्त की सियासत जब मोहतरमा थी, तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस शेयर करें, कैसी थी वो जी फौजिया, ज़ियाउल हक के दौर में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई तो मोहतरमा नुसरत भुट्टो ने कहा था, एक भुट्टो गया है, भुट्टो की तस्वीर ज़रूर वापस आएगी। हाँ, उन्होंने जो वो जुमले कहते, वाकई शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने वालिद के मिशन को आगे बढ़ाया और पाकिस्तान की तरक्की खुशहाली में अहम किरदार अदा किया। और वो बहुत मुस्लिम उम्मा की पहली वाहिद वज़ीर आज़म थी जिन्होंने पाकिस्तान को दुनिया भर में इज़्ज़त दी, ख़वातीन को इम्पावर बनाया, मज़दूरों के लिए काम किया, हारी किसान सबके लिए काम किया, शहरों की तरक्की के लिए काम का सोचती थी। मैं बताऊँ कि परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब वो खुद साख्ता जिला वतन की ख़त्म करके आई तो हम एक दिन पहले तमाम सहाफ़ी, कैमरामैन, रिपोर्टर जो है एयरपोर्ट पहुंच गए थे। जब वो कराची एयरपोर्ट के ओल्ड टर्मिनल के मेन गेट से जो एक फ्लूट उनका ट्रक बनाया था, उस पर आए उनके इमाम जामा बनाया हुआ था मेरे हाथ में, और मैंने बिल्कुल करीब से उनको देखा, बिल्कुल करीब था, और कोशिश होती थी कि हमें शॉट मिल जाए। लेकिन उनके सर पे जब कुरान शरीफ रखा हुआ था और उनके चेहरे पे बिल्कुल मैंने झलक और खुशी देखी, उनका काफिला आस्ता आस्ता चल रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारे आबोजदा बताते हैं कि क्या में पाकिस्तान के बाद वो ट्रक भर के आते थे, इसी तरह उनका इस्तकबाल करने के लिए पूरे पाकिस्तान से जियालियाँ आवाम आई हुई थी। काफिला आस्ता आस्ता चल रहा था। जब कारसाज के मुकाम पे पहुंचा तो मैं भी थक गया। तो ट्रक पे जिसपे शहीद कैमरामैन मोहम्मद आरिफ और मरहूम जमील कौमी अखबार के थे सिद्दीकी वो थे, मैंने उनसे कहा एक पानी की बोतल यार, एक सेब दो। तो मैं ट्रक से उतर गया। उसके बाद मैंने देखा, मैं दूसरे रोड पे चला गया कि मैं कहीं थोड़ा सा बैठ भी जाऊंगा, सुस्ताऊंगा, या कैमरामैन को मैंने कहा तुम चलो आगे, मैं पीछे पीछे पैदल पैदल आ रहा हूँ, क्योंकि मुंह भी धोना था, वाशरूम भी जाना था। हकीकत बताऊं तो बड़े वो था। लेकिन जब काफिला कारसाज के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि एकदम एक धमाका हुआ, दूसरा धमाका हुआ, या अल्लाह, लाश ही लाश। हम यकीन वो मेरे मंजर मेरे सामने आता, मैं चप्पलें पहना हुआ था, उसके चप्पलों के नीचे मेरे इंसानी गोश्त भरे हुए थे। मैंने उन चप्पलों को किस तरह मैंने गया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को फौरी तौर पर जो है जियाले थे जाने सारा ने भुट्टो, वो उनको दूसरी गाड़ी में लेके गए। लेकिन मैंने इतनी बहादुर खातून को, बेनज़ीर को देखा कि वो बिलावल हाउस जाने के फ़ौरन बाद अस्पताल गई, शहीदों के घरों पे गई, और उसके बाद उन्होंने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें मैं खुद मौजूद था। उनके चेहरे पर एक ही था, ये जो शहीद हुए हैं ये मेरे अपने बच्चे बहन भाई थे, और इनकी कफालत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करेगी। और बेनज़ीर भुट्टो वाकई लीडर थी, और सहाफ़ियों से तो इतना चाहती थी, इतना मोहब्बत करती थी। अच्छा चांद नवाब, ये बताएं कभी ज़ाती तौर से मोहतरमा से आपकी मुलाकात हुई हो, आपने उनकी शख्सियत को कैसा पाया, कोई यादगार बात हो? फौजिया जी, मैंने वैसे तो बहुत करीब से उनसे मुलाकातें भी हुई, लेकिन जो अहम मुलाकात थी, मैं सुबह जल्दी कराची प्रेस क्लब चला जाता था अपने दफ्तर जाने के लिए। तो हाई कोर्ट से पेशी के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, बिलावल और बख्तावर उनके वो हाथ पकड़ी थी, क्योंकि मुनव्वर सोहरवर्दी उस वक्त तक नहीं पहुंचे थे। मुनव्वर सोहरवर्दी उनके बिल्कुल साथ साथ होते थे। तो मोहतरमा टीवी लॉन्च में आके बैठ गई थी, उनके साथ बख्तावर भी थी और बिलावल साहब भी थे। ये हकीकत बता रहा हूँ। तो मैं अचानक गया तो बीवी बैठी हुई थी, मैंने सलाम किया, बीवी मेरा नाम चांद नवाब है। कहनी मैं चांद नवाब आपको जानती हूँ। चांद नवाब तो कहने लगी, चांद नवाब बिलावल को और इनको प्यास लग रही है, वेटर भी नहीं इधर आ रहा, तो मुझे पानी की बोतल ला दें, मुनव्वर अभी तक नहीं आया है, पता नहीं क्यों। तो मैं गया, मैंने वहां से मिनरल वाटर की बोतलें 3 ला के, तो बीवी ने मुझे पैसे निकालने की कोशिश की। मैंने कहा नहीं बीवी, आप प्रेस क्लब की मेहमान है, हमारी मेहमान है। तो बिल्कुल करीब से मैंने ये भी देखा कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी तो हमें बिलावल हाउस से कार्ड बना दिए थे सहाफ़ियों को वहाँ जाने के लिए। तो शेरी रहमान से भी पूछा करती थी,
نہائی دفتر سے کہ فلانا صحافی نظر نہیں آ رہا، سب کو دیکھتی تھی، بلاتی تھی اور چائے پہ ساتھ بیٹھ جاتی تھی، باتیں کرتی تھی، بہت اچھی تھی. اس کے بعد افسوسناک واقعہ ہوا جب راولپنڈی لیاقت باغ میں محترمہ جلسہ ختم کر کے جا رہی تھی تو ان کو ایک جب کارکنان نے نعرے کیے ان کے حق میں تو وہ اپنی گاڑی سے باہر نکلی ہاتھ ہلانے کے لیے، ان کو منع بھی کیا، دھماکہ ہوا اور اس میں وہ شہید ہو گئیں. جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلی، میں اپنے دفتر میں بیٹھا ہوا تھا کراچی میں، تو ہماری آنکھوں میں بھی آنسو تھے سب کے، اور 5 منٹ میں پورا کراچی بند ہو گیا تھا. سڑکوں پہ لوگ آ گئے تھے، رو رہے تھے، بچے بڑے بزرگ، اور ہر طرف کہیں راستہ نہیں مل رہا تھا، کیا کریں کہاں جائیں. گڑی ہم لوگ لاڑکانہ کے نہیں نکلنا چاہتے تھے، راستے نہیں تھے، ٹرینیں بند ہو گئی. بہت اس طرح میں نے دیکھا کہ میری آنکھوں میں ابھی بھی آنسو آتے. آج ان کی 70ویں برسی منائی جا رہی ہے. فوزیہ سردی میں لاڑکانہ میں جاتے ہیں، اس دفعہ میں نہیں جا سکا، لیکن میں ہر سال ان کی جو برسی ہوتی ہے اس میں کوریج کرنے جاتا ہوں، لیکن نہیں جا سکا. اتنی سردی ہوتی ہے لیکن کارکنان سائیکل پیدل پورے ملک سے آتے ہیں. پوری پیپلز پارٹی کی قیادت وہاں موجود ہوتی ہے، ان کے مزار پر فاتح خوانی کرتی ہے، اور آج کا دن ہم نہیں بھول سکتے. میں کیا پورا پاکستان نہیں بھول سکتا. اور ایک یادگار تصویر فوزیہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ محترمہ بے نظیر بھٹو ہے، فاروق ایچ نائک ہے، یہ میں کھڑا ہوا ہوں. اس میں جمیل صدیقی صاحب نے یہ ایئرپورٹ VIP لانچ کی تصویر ہے جب محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ دبئی آصف علی زرداری اور اپنے بچوں سے ملنے جا رہی. اس وقت نواز شریف کا دور تھا، انہیں ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق بھی نہیں جانے دیا گیا. تو میں اور قومی اخبار کے جمیل صدیقی مرحوم پاس بنا کے ہم اندر چلے گئے تھے، کیونکہ پہلے ایئرپورٹ پہ صحافیوں کو جانے کی ایکسس ملتا تھا ہر طرح سے. تو بیوی نے کہا رے آپ لوگ کب سے بیٹھے؟ تو ہم نے کہا بیوی ایسے، تو انہوں نے بتایا کہ فاروق نے کہ دیکھو آرڈر بھی محترمہ کو نہیں جانے دیا جا رہا ہے. یہ تصویر سینئر فوٹوگرافر زاہد بھائی ہے، زاہد حسین صاحب، جنہوں نے یہ تصویر مجھے دی. یہ بڑی نیاب تصویر ہے. لیاقت باغ راولپنڈی میں محترمہ بے نظیر بھٹو کا جلسہ ختم ہوا. ہم TV پہ دیکھ رہے تھے کہ اپنے آفیسز میں بیٹھے ہوئے کہ کافی عوام تھی. جب جلسہ ختم ہوا وہ جا رہی تھی تو وہاں نوجوانوں نے جے بھٹو بے نظیر بھٹو کے نعرے لگائے، تو ایک زوردار دھماکہ ہوا، دوسرا دھماکہ ہوا. خبر آئی کراچی میں بھی کہ بے نظیر بھٹو کے قافلے پہ حملہ ہوا ہے، وہ زخمی ہیں. تو ہمیں یقین نہیں آ رہا تھا. ہم ایک دوسرے رپورٹر سے کہہ رہے تھے کس طرح یار راولپنڈی اپنے بیورو آفس میں پتہ کرو کیا ہوا ہے. خبر ہم کہتے ہیں یہ جھوٹ ہے، ایسا ہو نہیں سکتا، پینک پھیلائیے. کوئی بریکنگ نہیں کر رہا تھا. پہلی دفعہ ایسا دیکھا کہ کوئی TV چینل بریکنگ نہیں کر رہا تھا، نہ کوئی اخبار نکل رہا تھا، کوئی خبر دینے کو تیار نہیں تھا. میرے منہ پہ آج تک زبان لڑکھڑاتی ہے جب ان کو شہید کہا جاتا ہے، کیونکہ یقین نہیں آ رہا تھا. اور جب یہ خبر کنفرم ہوئی کہ شہید رانی بے نظیر بھٹو اب اس دنیا میں نہیں رہی ہے، اردو بولنے والا ہو، پشتو پختون ہو، مہاجر ہو، سرائکی ہو، بلوچ ہو، سندھی ہو، کوئی بھی زبان بولنے والا یہ نہیں سوچا تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی کیا زبان تھی. لیکن سب لوگ سڑکوں پہ جو اکشپار تھی، آنکھوں میں آنسو تھے، رو رہے تھے کہ آج ہماری بیٹی، ہماری بہن اس دنیا میں نہیں رہی. سڑکوں پہ میں نے عورتوں کو روتے ہوئے دیکھا، بچوں کو روتے ہوئے، ضعیفوں کو دیکھا، ہر کسی کو روتے ہوئے دیکھا کہ آج پاکستان جو ہے یتیم ہو گیا، کیونکہ اتنی لیڈر جو سوچتی تھی عوام کی اس دنیا میں نہیں رہی. یہ مناظر میں نے دیکھے. اور کراچی میں اتنی بند میں نے دیکھا کہ 5 منٹ میں سب کچھ بند ہو گیا تھا. لگ ہی نہیں رہا تھا یہ کراچی ہے جو روشنیوں کا شہر. دکانیں، تجارت کھلتی تھی، ہر کوئی بند کر کے بس افسوس کر رہا تھا، ایک دوسرے سے خبر کنفرم کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ کیا ہو گیا، میری والدہ اس دنیا میں نہیں رہی. لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہے وہ، میری والدہ بھی ان کے لیے رو رہی تھی کہ یہ کیا ہو گیا. چاند نواب PTC پہ فون کیا، کیونکہ ہمارے جو تمام چیزیں
बंद हो चुकी थी, तो किसी तरह इतला नहीं मिल रही थी। मेरी वालदा ने ऑपरेटर से कंफर्म किया कि चांद नवाब कहाँ है, और ये खबर मुझे कंफर्म करके तो वो भी रोने लगी। मेरी आंखों में भी इस वक्त आंसू आ रहे हैं क्योंकि उनकी 70वीं बरसी मनाई जा रही है। बहुत अफसोस होता है कि वो इतनी अजीम लीडर थी। अच्छा चांद नवाब, आप बताएं, आपने जब ये न्यूज़ टीवी पे दी होगी, आपने दी न्यूज़, तो क्या आपके जज्बात थे जब आपने ये बोलना था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई हैं? जी बिल्कुल, हम जब कैमरे लेके नीचे उतरे कि आवाम से बात करें कि मोहतरमा शहीद अपनी इस दुनिया में नहीं रही, तो लोग हमें मार रहे थे, थप्पड़ मार रहे थे, गालियाँ दे रहे थे कि तुम लोग झूठ बोलो, और हमसे ये सवाल करते हुए भी हमारी ज़बान लड़खड़ा रही थी कि हम क्या पूछ रहे हैं, किसके लिए पूछ रहे हैं। या अल्लाह, ये खबर अभी तक कंफर्म हो चुकी है, लेकिन दिल नहीं मान रहा था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस दुनिया में नहीं है। ये हाल था। लोग टीवी कैमरे के माइक के सामने बोलने को तैयार नहीं थे, सुनने को तैयार नहीं थे कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो चुकी है। मैंने ये मनाजिर भी देखे हैं। मेरी आंखों में भी आंसू आ जाते हैं जब उनके लिए, वो बहुत अजीम लीडर थी। बहुत करीब से मैंने उनको देखा, और नाम के साथ वो एक दूसरे को जानती थी, मुझे भी नाम के साथ बुलाती थी। चैनल CNW न्यूज़ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अगर ये प्रोग्राम आपको पसंद आए, अच्छा लगे, बेनज़ीर शहीद के बारे में जो बोला है, तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा। आप लोगों का शुक्रिया।